स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। Dr. B Events, India's only A to Z healthcare event platform. अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 26 जून की देखते हैं स्पीड न्यूज़। नए हिजरी साल का आगाज़। सऊदी अरब में माह मुहर्रम के आगाज़ पर गिलाफ काबा किस्वा की तब्दीली। गिलाफ काबा पर सोने और चांदी से मज़ीन आयात की झलक, रूह परवर मनाज़र। गजा में जंग बंदी और कैदियों के तबादले के लिए मुआहदे की कोशिशें तेज़। हमास के अहदेदार की तौसीक़। इसराइल के साथ बातचीत का अमल अब भी तातिल का शिकार। अमेरिकी हमलों में ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात को हुआ भारी नुकसान और अहम तंसीबात भी तबाह। CIA डायरेक्टर का दावा, साबिका इंटेलिजेंस रिपोर्ट की तरदीद। ईरानी पार्लियामेंट ने IAEA से ताउन किया मुअत्तल। पुरअमन जौहरी प्रोग्राम जारी रखने का ऐलान। इल्ज़ाम लगाया जौहरी हमलों पर खामोशी ने साख की तबाह। इसराइल ने ईरान के मरकजी बैंक को करार दिया दहशतगर्द तंजीम। जंग बंदी के बाद नई महाज़ाराई। इसराइल का इल्ज़ाम, ईरानी बैंक हिज़्बुल्लाह हमास को करता है फंडिंग। खौफनाक लगता है, ज़्यादा होशियार नहीं। न्यूयॉर्क मेयर की उम्मीदवारी पाने वाले ज़ोहरान मोमदानी पर ट्रंप की तनकीद। कहा, डेमोक्रेटिक पार्टी ने अपने हुदूद को कर लिया पार। न्यूयॉर्क मेयर के उम्मीदवार हिंद नज़ाद ज़ोहरान मुमदानी पर बीजेपी की MPs कंगना रनावत की तनकीद। इल्ज़ाम लगाया, ज़ोहरान मुमदानी हिंदुस्तानी कम पाकिस्तानी ज़्यादा लगता है। सोशल मीडिया अकाउंट्स की पेश की जाए तफसील। अमेरिकी वीज़ा के लिए नई शर्त लागू। गलत बयानी पर वीज़ा की इजराई नहीं होगी या वीज़ा होगा मनसूख। US एम्बेसी का बयान। ब्राज़ील का PM मोदी को खुसूसी इशाया की दावत। PM मोदी को खुसूसी मदऊ करने पर चीन नाराज। शी जिनपिंग का दौरा ब्राज़ील मंसूख होने का इम्कान। शंघाई ताउन कौंसिल के मुश्तरका बयान पर हिंदुस्तान का दस्तखत करने से इनकार। पहलगाम दहशतगर्द हमले का कोई तस्करा नहीं था, बलूचिस्तान का जिक्र किया गया था शामिल। सूरज, सितारे और तिरंगे के साथ फख्र का लम्हा। स्पेस पर गए ग्रुप कैप्टन शुभांशु शुक्ला का किला से पैगाम। कहा, ये मेरे नहीं हिंदुस्तान का सफ़र, ये फख्र की बात। हिंदुस्तानी बहरिये के हेडक्वार्टर का मुलाजिम पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्ज़ाम में गिरफ्तार। विशाल यादव नामी जासूस ने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भी इत्तलात की थी फराहम। अहमदाबाद एयर इंडिया तैयारा हादसे की तहकीकात में पेशरफ्त। ब्लैक बॉक्स का डेटा कर लिया गया डाउनलोड। तैयारे के हादसे की वजूहात का पता चलाने में अब होगी आसानी। बीजेपी ने सोशल मीडिया पर इंदिरा गांधी को करार दिया हिटलर। मसनूई जहानत से तैयार वीडियो भी किया शेयर। कर्नाटक में कांग्रेस लीडर ने दर्ज करवाई पुलिस में शिकायत। उड़ने की इजाजत मत मांगो, पर तुम्हारे है आसमान किसी का नहीं। मुल्क पहले वाले खरगे के तबसरे के बाद शशि थरूर का ट्वीट। कांग्रेस से इख्तिलाफात की कयासारियां तेज। गवर्नर की सरकारी तकरीब में सिर्फ कौमी अलामत का ही किया जा सकता है इस्तेमाल। केरला CM पिनराई विजयन ने गवर्नर के दफ्तर को रवाना किया मकतूब। भारत माता तनाज़े पर इख्ताम। मुंबई में मकान खरीदने के लिए अमीरों को भी 109 साल की बचत दरकार। राहुल गांधी की मईशत पर कड़ी तनकीद। कहा, गरीबों से ख्वाब देखने का हक भी छीन लिया गया। हम दूसरे मज़ाहिब पर नहीं बोलते, फिर भी हमें क्यों बनाया जा रहा निशाना। महाराष्ट्र में लाउड स्पीकर तनाज़े पर वारिस पठान का रद्द-ए-अमल। कहा, ना फैलाए अफरा तफरी। उत्तराखंड में नदी में गिर गई टेम्पो। मंदिर जाने वाले 2 यात्रियों की मौत, 10 लापता। बचाव और इमदादी टीमें लापता अफराद का पता चलाने में मसरूफ। हिमाचल प्रदेश में बादल फटने से कयामत जैसा समा। कोला कांगड़ा में तबाहकुन बारिश, लैंडस्लाइडिंग और सैलाब से निज़ाम ज़िंदगी मफलूज। 2 हलाकतें, 6 मजदूर लापता। शंकरपल्ली में खातून ने रेलवे पटरियों पर चलाई कार। रेलवे स्टाफ में सनसनी। कुछ ट्रेनों का मोड़ दिया गया रुख, जबकि कुछ ट्रेनों की मनसूखी। खातून का उत्तर प्रदेश से ताल्लुक। तेलंगाना में रेवंत रेड्डी हुकूमत ने 18 माह में 2 लाख करोड़ रुपए का कर्ज किया हासिल। के कविता का इल्जाम, तफसीलात से अवाम को वाकिफ करवाने का मुतालबा।
حیدرآباد، رنگا ریڈی اور میڈشل میں 18 خانگی جونیئر کالجز کو بورڈ آف انٹرمیڈیٹ نے جاری کی نوٹس، منظور کیے گئے بغیر کالجز چلانے کے انکشاف پر کارروائی۔ فلم کنپا کی ریلیز سے قبل تیلگو اداکار و فلم پروڈیوسر منچو وشنو کی بڑھی مشکلات، منچو وشنو کے دفاتر پر جی ایس ٹی دھاوے، بے قاعدگیوں، ٹیکس چوری کے الزامات۔ سونے کی قیمت میں کوئی تبدیلی نہیں، 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیشن جویلرز گلزار ہاؤس کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 90,700 روپے فی تولہ درج۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونا 1 لاکھ روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 1100 روپے فی تولہ ریکارڈ۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ مکہ میں 5 اسٹار اور 3 اسٹار ہوٹلز 200 میٹرز کے فاصلے پر، اور مدینہ میں 3 اور 4 اسٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر قیام۔ بہترین معلم کی رہنمائی میں پہلا عمرہ، دوسرا عمرہ طائف کی زیارتوں کے ساتھ میقات سے عالم دین کی رہنمائی میں، مکمل مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، ویزا، ٹکٹ، انشورنس، اے سی بس، لانڈری، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، 3 وقت حیدرآبادی ذائقہ دار کھانے، زمزم فری۔ بکنگ 75 ڈیز پہلے کرنے پر ملے گا 10% کا ڈسکاؤنٹ۔ سینئر سٹیزن کے لیے پرسنل اسسٹنٹ، بغداد، نجف، کربلا کی زیارتوں کے لو بجٹ پیکیجز بھی دستیاب۔ سعودی، قطر، عمان، کویت، دبئی کے وزٹ ویزا کی سروس بھی موجود۔ یو کے، آسٹریلیا، اسٹوڈنٹ اور وزٹ ویزا۔ جن لوگوں کا حج 2025 میں پرائیویٹ آپریٹر کے ذریعے نہیں ہو سکا، وہ فوراً 2026 کے لیے 5 اسٹار یا 3 اسٹار مینا زون اے، بی، ڈی میں بکنگ کروائیں، وہ بھی شاندار ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ یاد رہیں، یہ بکنگز 2025 تک کے اختتام تک ہی دستیاب رہے گی۔ حج 2026 پیکیج صرف اور صرف 5,50,000 روپے میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ برانچ آفس بیگم پیٹ، حیدرآباد۔ میں ایک ہیلتھ کیئر ایونٹ پلان کر رہا تھا، سب کچھ سارٹڈ تھا، وینیو، اسپیکرز اور اسکیڈیول بھی، لیکن جب ایونٹ کا دن آیا سب کچھ بکھر گیا۔ رجسٹریشنز پہ لائن تھی، بیجز مسنگ تھے، اسپیکر کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، کوئی پراپر سسٹم ہی نہیں تھا، ایگزیکیوشن بالکل زیرو۔ تبھی مجھے کسی نے سجیسٹ کیا ڈاکٹر ایونٹس کو کانٹیکٹ کرو، اور میں نے نیکسٹ ایونٹ ان کے ساتھ پلان کیا۔ اور ڈفرینس، کسٹم ویب سائٹ فار رجسٹریشن، QR چیک ان، بیجز اینڈ ای سرٹیفکیٹ، اسکیڈیول پلاننگ، اسپیکر ہاسپٹیلٹی اینڈ واٹس ایپ اینڈ ای میل آٹومیشن۔ ڈاکٹر ایونٹ صرف ایونٹ پلانر نہیں ہے، وہ ہیلتھ کیئر ایونٹس کے اسپیشلسٹ ہیں۔ انہوں نے اکراس انڈیا 100+ ہیلتھ کیئر کانفرنسز سکسیزفلی ایگزیکیوٹ کیے۔ تو اگر آپ بھی کانفرنس پلان کر رہے ہو تو بس ایک کام کرو، ڈاکٹر ایونٹس کو بتاؤ کب اور کہاں، باقی سب وہ سنبھال لیں گے۔